जहाँ पे हम महफूज नहीं है, पाकिस्तानी महफूज नहीं है, तो कोई और कैसे महफूज हो सकता है? अब इंडिया का यही कंसर्न है। नहीं, उनको नहीं आना चाहिए, बल्कि वो अगर जाना भी चाहते हैं दुबई में जाके खेलें, मलेशिया खेलें, थाईलैंड खेलें, लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्योंकि सिक्योरिटी रीजंस हैं, जो अदारे अपनी आवाम को नहीं बख्शते, वो इसकी वजह से हमें भी जो है बाहर बातें सुननी पड़ती हैं, बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता अभी है। आपने कहा कि पाकिस्तान की यूथ को यहाँ पे अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही, इसलिए वो हद्दुल इम्कान कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान से बाहर चले जाएं, दुबई जा रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, लेकिन अब ये लोग हमें वीज़ाज भी नहीं दे रहे। आप देखें कि कितने ममालिक में गेट आउट पाकिस्तानियों की कंपेन चल रही है, और कई ने तो हमारे वीज़ाज ही जो हैं वो बैन कर दिए हैं। दुबई हमें वीज़ा नहीं दे रहा, आप दूर ना जाएं। जी बिल्कुल ऐसे ही है, मेरी बात हो रही थी अभी, कुछ न्यू जो है वर्कर्स जाना चाहते थे, उन्होंने हमें पूछा कि आप हमें वर्कर्स तो देना चाह रहे हैं, लेकिन हमें ये बताएं कि आपके पाकिस्तान के जो लोग हैं वो महफूज हैं क्या? आपके पाकिस्तान में जो रहते हैं गरीब लोग हैं, उनके ऊपर सरेआम गोलियां चल जाती हैं, वो शहीद हो जाते हैं, क्या वो महफूज हैं? अगर फौजी भी शहीद होता है वो भी हमारा है, अगर पुलिस एहलकार शहीद होता है वो भी हमारा है, जो हमारी गरीब आवाम शहीद होती है वो भी हमारी है। इसमें सबसे ज़्यादा कसूर किसका है? कसूर किसका है कि भाई ये सरेआम गोली चला देते हैं, सरेआम ये सारा काम कर देते हैं? इसमें पीछे जो बंदा है वो कौन है, उसको सामने आना चाहिए और उसको बेनकाब करना चाहिए। जैसे कि बांग्लादेश के अंदर जो स्टूडेंट्स से यूथ थी, उन्होंने पूरा बांग्लादेश बेनकाब किया और अभी इस टाइम वहाँ पे मुस्लिम का राज है। इसी तरह से पाकिस्तान के अंदर भी जब तक नौजवान नस्ल नहीं निकलती या नौजवान नस्ल सामने नहीं आती, तब तक ये जुल्म, ये सारी चीज़ें बढ़ती रहेंगी। और आपका जो सवाल है वो बिल्कुल सही है, गैर मुल्की हमें इन्वाइट कैसे करें? उनको पता है कि पाकिस्तान में क्या सिस्टम चलता है, क्या सिस्टम नहीं चलता। मैं ये दावे से कहता हूँ कि मैं पहले इज्जत से रहता था बाहर, लेकिन अभी मेरी वहाँ पे इज्जत नहीं है। अभी पाकिस्तान के अंदर मैं सिक्योर नहीं हूँ। पाकिस्तान के अंदर आता हूँ, मुझे डर लगा रहता है कि भाई किस टाइम वारदात हो जाए, किस टाइम कोई डिकेटी हो जाए, किस टाइम कोई कुछ हो जाए। क्यों? लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, ये सिस्टम है। तो सर आप मुझे ये बताएं, आपने बोला कि आप इंडिया भी गए हैं, तो वहाँ इंडियंस का रवैया आपने अपने साथ कैसा पाया? क्योंकि अभी तो बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे हैं जो अपने इलाज की गर्ज से भी इंडिया जाना चाहते हैं, लेकिन इंडिया की सरकार वीज़ा नहीं दे रही है। इंडिया के अंदर जो हमारे पंजाबी लोग हैं, जलंधर में रहते हैं, वो बेसिकली हमें बहुत ज़्यादा इज्जत देते हैं। उसकी वजह ये है, जब हम वहाँ पे गए थे, उन्होंने बड़ा खुश होकर कोई एक घर में हमें लेके जा रहा था, कभी दूसरे घर में लेके जा रहा था खाने के लिए। और जब वो हमारे यहाँ पे आते हैं तो हम उनको इतना डिस्टर्ब करते हैं, हम उनको इतना परेशान करते हैं, सर इतना प्रोटोकॉल देते हैं। पिछले दिनों मुझे याद है, कोई 2 महीने पहले पाकिस्तान में आया हुआ था एक इंडियन डेलीगेशन, और हमने उन्हें ऐसे बंद बसों के अंदर पूरा पाकिस्तान घुमाया, उन्हें नीचे उतरने ही नहीं दिया। जी बिल्कुल ऐसे ही है। जब पाकिस्तान में वो आते हैं ना, तो हमारा कहने का मकसद जितना भी जो निज़ाम है वो क्या करता है कि उनसे अजीबोगरीब सवालात करते हैं, अजीबोगरीब उनसे क्वेश्चन करते हैं। उसके बाद उनको रहने के लिए अभी कुछ दिन पहले मेरे कुछ दोस्त आए हुए थे पंजाबी, वो इस्लामाबाद में होटल में ठहरे थे। तो जलसा जुलूस आवाम का हक है, लेकिन उनको होटलों से निकाल के मारा है। तो मुझे ये बताएं, इंडियंस को इंडियन पंजाबी भी थे, मलेशिया से भी लोग आए थे। अभी आप मुझे बताएं कि क्या मैं जब उनसे मिलूंगा मलेशिया में जाके, तो क्या ख्याल है वो मुझे उधर बैठने देंगे? क्यों निकाल के होटल से क्यों मारा गया उनको? वो उनको कह रहे थे कि आप कोई ना यहाँ पे इंतशार के लिए आए हो, आप कोई यहाँ पे इजलास के लिए। वो बता भी रहे थे कि हम तो सिर्फ विजिट करने आए हैं, इस्लामाबाद का विजिट करना है, रावलपिंडी का, हमें पाकिस्तान अच्छा लगता है। तो हमारे जो सिस्टम है वो इस तरह समझता है कि शायद जो बाहर से भी लोग आते हैं ना, वो भी हमारे दुश्मन है। अब आप ये देखें कि हम इंडियंस के साथ पाकिस्तान में कैसा सलूक कर रहे हैं, और अभी हम कह रहे हैं कि इंडिया की टीम विजिट के लिए पाकिस्तान आ जाए। बिल्कुल, ये कभी भी नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि हमारे अदारों को ठीक होना पड़ेगा। हमारे पाकिस्तान में सबसे पहले जो हमारी आवाम है, इसके ऊपर भरोसा बनाना पड़ेगा। जब आवाम भरोसा करेगी, उसके बाद बाकी जो हमारे नियर ममालिक हैं वो भरोसा करेंगे। सर आपको पता है पाकिस्तान इस वक्त बड़ी शिद्दत से चाह रहा है कि भाई किसी तरह इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात जो हैं वो एक बार फिर से बहाल हो जाएं, लेकिन जो इंडिया है ना, वो एक बात कहता है वो मुल्क जो हमारे मुल्क में आके दहशतगर्दी करे, हमारे लोगों को मारे, हम उनके साथ एक टेबल पे बैठ के ना बातचीत कर सकते हैं, ना ही इनके साथ ट्रेड कर सकते हैं। इंडिया के इस मौक़िफ़ पे आपकी क्या राय है? इंडिया का ये तो मौक़िफ़ बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमारे जो पाकिस्तानी हैं वो हमेशा प्यार ही देते हैं, मोहब्बत ही बिखेरते हैं। लेकिन अगर कुछ हमारे सिस्टम में कुछ लोग ऐसे हैं जो गड़बड़ करते हैं, उसमें हमारी पाकिस्तानी अवाम का कोई कसूर नहीं होता। उसकी वजह यह है, हमारे जो पाकिस्तानी बाहर भी रहते हैं वो भी इंडियन के साथ उनका ऐसा ताल्लुक़ होता है कि जैसे वो सब भाई होते हैं। जी, और सबसे बड़ी बात ये होती है कि बाहर हम इंडियन, मुस्लिम, सिख जितने भी लोग हैं वो मिल के बैठते हैं, मिल के खाते हैं। लेकिन हमारे मुल्क के अंदर ये सिस्टम बनाया हुआ है कि यहाँ पे कोई अगर हमें हिंदू मिल जाता है या कोई सिख मिल जाता है, हम उससे नफरत कर लेते हैं, हम साइड पे बैठ के खाते हैं। बल्कि ये नहीं होना चाहिए, सब मुसलमान भी हैं और इंसान भी हैं, सबसे पहले इंसान है। और यही चीज़ होती है कि हमारे मुल्क के अंदर सबसे पहले कानून और हर चीज़ का नाफज होना चाहिए, फिर उसके बाद अदारों का सही होना चाहिए, फिर उसके बाद सारी बात होती है। सर फिर ये जो हुआ हमारे साथ वो बिल्कुल ठीक हुआ कि जय शाह ने जो है आईसीसी के हेड ऑफिस में तमाम बोर्ड मेंबर से मीटिंग की, लेकिन पाकिस्तान को नहीं बुलाया गया या पाकिस्तान के साथ मुलाकात नहीं की। ठीक हुआ हमारे साथ, यही होना चाहिए, हम यही डिजर्व करते हैं।
ٹھیک تو نہیں ہوا لیکن بلانا چاہیے, لیکن اس لیے ہمارے پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کو ٹھیک ہونا چاہیے, ان کو اعتماد بنانا چاہیے, پھر ہی وہ بلائیں گے. اگر اعتماد نہیں بنے گا پھر تو کبھی بھی نہیں بلائیں گے. اگر میں بھی اگر دبئی کا رہنے والا ہوں تو میں اسی صورت میں پاکستان کو بلاؤں گا نا کہ اگر میرا اعتبار ہوگا کہ پاکستانی آئیں گے کوئی گڑبڑ نہیں کریں گے. یہ تو جہاں پہ بھی جاتے ہیں وہ جھولی پھیلا لیتے ہیں بھیک مانگنے کے لیے. دبئی میں جاتے ہیں تو درم جو ہے وہ لینا شروع کر دیتے ہیں, ملائیشیا جاتے ہیں رنگٹ لینا شروع کر دیتے ہیں, آسٹریلیا جاتے ہیں ڈالر لینا شروع. یہ تو بکاری ہیں سارے, تو ان کو بندہ کیا بولے. دیکھیں جی, جے شاہ کا تعلق ہے انڈیا سے, اور انڈیا کی ہٹ درمی کی وجہ سے یہاں پہ جو شیڈول ہے آئی سی سی کا وہ چینج ہو رہا ہے. خراب وہ جو ہے نا ابھی تک شیڈول آ نہیں سکا کیونکہ انڈیا نہیں چاہتا کہ پاکستان کے اندر اس قسم کا کوئی بڑا ایونٹ ہو. جے شاہ جو ہے وہ ہندو ہے, اس نے اپنے جو ہے نا ہندوؤں والی حد درمی اس نے کرنی تھی. اصل میں ہماری پی سی بی بھی اس طریقے سے کوئی اتنا کام نہیں کر رہی. محسن نقوی صاحب ہمارے ویسے پی سی بی کے چیئرمین ہیں اور وہی ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں. تو ویسے تو پی سی بی کو اتنے ہمارے پاس پولیٹیشین ہیں, اتنے ہمارے پاس جو لوگ ہیں پڑھے لکھے جو کرکٹ کو جانتے ہیں, ان میں سے کسی کو ویسے پی سی بی کا چیئرمین بننا چاہیے تھا. لیکن برکیف محسن نقوی صاحب ہمارے پی سی بی کے چیئرمین ہیں, کوشش تو وہ کر رہے ہیں, لیکن جے شاہ نے اپنا وہ کام کرنا تھا کیونکہ جس وقت سے ہمارے ملک کے حالات بہتر ہوئے ہیں, جس وقت سے یہاں پہ جو کرکٹ بحال ہوئی انٹرنیشنل کرکٹ, تو بھارت کے پیٹ میں وہ ہضم نہیں ہو رہا. اس وجہ سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر چیمپئن ٹرافی نہ ہو. اور پاکستان کا جو سٹانس ہے جو پی سی بی کا, وہ جس طریقے سے انہوں نے اپنا سٹانس لیا ہوا ہے, اگر وہ اس سٹانس کے اوپر قائم رہے تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر پی سی بی. آپ نے بولا کہ انڈیا کے جو چیئرمین بن گئے آئی سی سی کے, ان کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے, جے شاہ کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے, وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں چیمپئن ٹرافی ہو. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کھیلوں کے لیے محفوظ ملک ہے؟ پچھلے دنوں سری لنکا پاکستان سے اپنی سیریز چھوڑ کے بھاگ گئی ہے جو ہمارے ملک کے حالات تھے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کیا ہم محفوظ ہیں کہ ہم اپنے ملک میں جو ہے اس طرح کی ایونٹس اور ہیپننگس کروا سکیں؟ بالکل محفوظ ہے جی, پاکستان کھیلوں کے لیے محفوظ ہے. جس طریقے سے پچھلے جو آپ 3-4 مہینوں کے اندر جس طریقے سے جو فورن ٹیمیں ہمارے ملک میں آئی ہیں وہ تو بالکل ایزیلی ان کے میچ ہوئے ہیں, اور جس طریقے سے پاکستان کی سیکیورٹی اداروں نے سیکیورٹی کی ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کھیلوں کے علاوہ ہر چیز میں سے پاکستان محفوظ ہے اللہ کے فضل سے. سر آپ کو پتا ہوگا کہ 5 دسمبر کو بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی جو تھے وہ دبئی گئے تھے تاکہ آئی سی سی کے چیئرمین جے شاہ سے میٹنگ کی جا سکے چیمپئن ٹرافی کے حوالے سے. وہ کافی گھنٹوں انتظار کرتے رہے, لیکن تب بھی جے شاہ نے ان کے ساتھ میٹنگ نہیں کی اور کہا کہ بھائی میں ابھی مصروف ہوں, 2 دن کے بعد آپ سے میٹنگ کی جائے گی. جی بالکل, انہوں نے ایسے ہی کرنا تھا. اصل میں بھارت کو سوچنا چاہیے کہ سیاست میں, کھیلوں کو سیاست میں نہیں انہیں لے کے آنا چاہیے. یہ جو اپنا کرکٹ ہے, یہ جو باقی کھیل ہیں, پاکستان جس طریقے سے ایک محفوظ ملک ہے سری لنکا ٹیم کے بعد, تو اس وجہ سے بھارت کو یہ سوچنا چاہیے کہ سیاست میں نہیں آنا چاہیے. اور بھارت کی گورنمنٹ کا بیان اور ہوتا ہے, بھارتی کرکٹ بورڈ کا بیان اور ہوتا ہے, آئی سی سی کا بیان اور ہوتا ہے, لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ چیمپئن ٹرافی پاکستان میں. سر ہم بھی تو ایک بیان پہ قائم نہیں رہتے, ہم بھی تو یو ٹرن لے لیتے ہیں. ہم نے بھی تو ہائیبریڈ ماڈل پہ مان گئے, ہم نے کہا ٹھیک ہے انڈیا اگر پاکستان آ کر نہیں کھیلنا چاہتا تو کوئی بات نہیں ہے, ہم ان کے ساتھ ہائیبریڈ ماڈل پہ کھیل لیتے ہیں. لیکن وہ 2027 تک کہتے ہیں نا, ہم نے کہا کہ 2027 تک پھر پاکستان کی ٹیم انڈیا میں نہیں جائے گی. وہ اس بات کے اوپر نہیں مان رہے. اگر وہ مانیں گے تو پھر پی سی بی انشاءاللہ تعالیٰ مانے گا. سر کب تک جو ہے ہم ہندو مسلم فسادوں میں پھنسے رہیں گے؟ آپ کو نہیں لگتا ہمیں ان سے بالا تر ہو کر سوچنا چاہیے؟ بالکل ہمیں ان سے بالا تر ہو کے سوچنا چاہیے. یہ ہمیشہ اس قسم کے جو واقعات ہوتے ہیں, اس قسم کے جو کھیلوں کو اس ایونٹ کو روکا جاتا ہے, وہ ہمیشہ انڈیا کی طرف سے ہوتا ہے. ہندو جب سے مودی کی گورنمنٹ آئی ہے, وہاں پہ جس طریقے سے کشمیر کے اندر انہوں نے اپنا کشمیر کا جو سارے کا سارا وہ جو ان کا اپنے صوبے میں انہوں نے کنورٹ کیا ہے, اس کے بعد سے یہ مودی گورنمنٹ تو یہ کر رہی ہے. اور میں آپ کو یہ ایک بات بالکل کلیئر بتا دوں, انہوں نے ایسے ہی کرنا ہے. جب تک وہ اپنا مائنڈ اپنے ملک کو یہ ہندو مسلم فسادات اور اس قسم کی چیزوں سے ختم نہیں کریں گے, معاملات ٹھیک نہیں سر باقی مسلم ممالک کے ساتھ تو انڈیا کے تعلقات بڑے اچھے ہیں. افغانستان بھی آئی سی سی کے ہیڈ آفس میں گیا ہوا تھا لیکن پاکستان کو نہیں بلایا گیا. ہم دیکھ رہے ہیں